अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? सैटरडे का दिन है। सैटरडे फ्रेंड्स डे और हम आपके नाम भी कभी कभी नशर करते होते हैं घूमती चाय में। और आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप इतने प्यार से हमारे चैनल को देखते हैं, कमेंट्स करते हैं और फिर हम आपकी आवाज़ बनते हैं। जब महंगाई के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाते हैं तो आज हमारे एक दोस्त हैं सलीम साहब सियालकोट से, तो वो मुझे कहने लगे वकील साहब तुसी बाहर फिर रहे हो ना, उधर ही रह जाओ क्योंकि इत्थे जिहड़ी बिजली जा रही है ना, कहते 24 घंटे चो 26 घंटे बिजली जा रही है। मैं आखिर यार ये तू गलत तो नहीं कह रहा, 24 चो 22 होंगे ने। कहते दोबारा कह रहा हूँ कि 24 घंटों में 26 घंटे बिजली नहीं है। तबाही मची हुई है, तबाही। और एक और बंदे ने मुझे मैसेज किया, गुलजार कियानी साहब ने। उन्होंने कहा जी कि ये जो शहबाज शरीफ है ना, ये नहीं चाहता कि आइंदा मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आए। ये हम तो कहते थे ना कि मरीम नवाज बड़े पंजाब में काम कर रही है, लेकिन जब ये हालात हैं, पेट्रोल का ये हाल है, आपने कम पेट्रोल किया है शहबाज तो ₹1.97, और जब बढ़ाया है ते 13 रुपए पेट्रोल ते 14 रुपए डीजल। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये हालात है आपके, ये गवर्नेंस है आपकी। और मुझे वो कह रहे थे कि आप ज्यादा आईएमएफ कहते हैं, ये सारा कसूर इनका है। वैसे खुदा की कसम, जितनी इनके पास सहूलतें हैं ना, जिस तरीके से पाकिस्तान के साथ बुरा हालात हो रहे हैं सर जी, ये इनको कोई इनका हक ही नहीं बनता कि ये 1 रुपया भी गवर्नमेंट से ले। जितनी बिजली और गैस जा रही है, इनका हक ही नहीं बनता कि ये आवाम को एडे एडे लम्बे, मैं जरा पीछे हाथ करके, एडे एडे लम्बे बिल आ रहे हैं। खुदा की कसम, मैंने इधर लंदन में बैठ के 64,000 रुपए का बिजली का बिल दिया। आप कहेंगे ये क्या बात है, और इधर बच्चे मेरे इधर हैं। तो हालात सर जी ये है कि पाकिस्तान में कोई हालात नहीं है। आज एक खबर आई है, अभी मिफ्ता इस्माइल साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कराची में। 18 साल से मुसलसल किसकी हुकूमत है? पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। और कराची, आपको पता है जो शहरों का सर्वे आता है ना इंटरनेशनल, वो कितना आया है? टोटल 173 मुल्कों का सर्वे आया है, 173 का, और उसमें कराची 170 नंबर पे, नीचे गढ़ता जा रहा है। शर्म करो पीपल्स पार्टी। और फिर केपी के यहाँ 18 साल से पीपल्स पार्टी है कराची में, और केपी के में 17 साल से पीटीआई है। वो तो आप भूल जाए ना, गड़े भी भूल जाए। आप कागान नारायण जाते हैं, आपको इंटरनेट की सहूलत है। मैं नारायण गया तो जनाब वहाँ उन्होंने कहा जी पेट्रोल दोनों बोतलों में मिलेगा। मैंने कहा ये क्या भाई बात है, ये ऐसे ही बोतलें दे रहे थे। ये तो रेट क्या है जी? जो लाहौर का रेट था ना, उससे डबल उन्होंने रेट उस वक्त मुझसे मांगा। मैं कहा ये केपीके में आप टूरिज्म कर रहे हैं, और कोई कमरा नहीं है। कोई कमरा है तो इंटरनेट नहीं है, इंटरनेट नहीं है तो बिजली नहीं है तो पेट्रोल। सर जी ये इस तरह मुल्क चलते हैं, इस तरह अपना घर आप चलाते हैं। मैं इधर जब लाहौर में जब भी मेरा दिल करता है ना कि मैं उठ के चाय पीऊं, आप यकीन करें गैस नहीं आ रही, फिर बिजली नहीं आ रही। बिजली का चूल्हा भी गया, गैस के भी। अब मुझे ये तजवीज़ ना दे कि फलानी चीज़ ले आए तो सिलेंडर ले आए तो ये वो। हर बंदा ये काम गरीब बंदा नहीं कर सकता। लुट के खा गए पाकिस्तान, ये सारे लीडर लुट के खा गए ने। बिल्कुल कोई ये नहीं है कि पाकिस्तान गरीब है, ये नहीं है कि पाकिस्तान में के लोग टैक्स नहीं देते। एक चाय का कप आप पीते हैं ना, चाय का कप ये वाला, इसके ऊपर भी टैक्स देते हैं। जीएसटी क्या है? 16%, अब उन्होंने 18% कर दी है। जुल्म की इंतहा है। और सहूलत ये कि घर में गैस, बिजली, पानी नहीं है। मैंने दफ्तर में पानी लगवाया हुआ है, वो पूरे 24 घंटे में 1 से 2 बजे तक पानी आता है। बताएं, अगर किसी ने टैंकी फुल नहीं की तो वो मारा गया बेचारा। पड़ोसियों से पास पानी मांग रहे होते हैं।
शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो। इधर मैं आपको दुनिया के जो दिखाता हूँ बाहर की चीजें, वो इसलिए नहीं दिखाता कि भाई बड़ा ये है, अपने मुल्क से कंपेयर करता हूँ। कल भी मैं देख रहा था, मैंने कहा इधर मैं देहात में फिर रहा हूँ, मुझे कोई गटर का ढक्कन जो है ना, गटर के ऊपर ढक्कन खाली नजर नहीं आया कि ऊपर ढक्कन ना हो। देहात में आप कहते हैं कि जनाब ये कराची का ये हाल है। जो थोड़ा बहुत काम हो रहा है ना, वो लाहौर में हो रहा है। बाकी फेडरल हुकूमत फेल है। मैं कह रहा हूं हमारी अपनी हुकूमत है, कह रहा हूं फेडरल हुकूमत फेल है, बिल्कुल फेल है फेडरल हुकूमत। मैं इस वक्त बहुत गुस्से में हूं। अल्लाह रहम करे। कोई ये इन्होंने साजी तमाशा बनाया हुआ है, बिल्कुल ही तमाशा बनाया हुआ है। ये मैं ठंडा पानी पीता हूँ, मुझे बहुत गुस्सा आया हुआ है इसके ऊपर। रात का ये जो उन्होंने पेट्रोल की इन्होंने बम गिराया ना पेट्रोल का, बड़े बने बनते हैं मुनसिफ और सालिस बने फिरते हैं अमेरिका और इसकी। अपने मुल्क का हाल तो देखो। तुझको पढ़ाई क्या पड़ी, अपनी नबेड़ तू, अपने हालात ठीक करो। ईरान से आप मुफ्त भी तेल वो देना चाहे ना, आप इतने गुलाम हैं अमेरिका के कि आप वो तेल नहीं लेंगे। इसलिए ईरान को अंदर से पता है कि हम अमेरिका के गुलाम हैं। ये हालात हैं आपके। लो जी, अब मैंने पानी पी लिया, थोड़ा अपने आप को ठंडा किया, वरना यकीन करें मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। अच्छा जी, अब हालात ये है, परसों मैंने एक तजवीज़ दी थी कि जो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है ना, इसका कोई हल निकाले। और मैंने कहा था कि बलूचिस्तान के 5 सूबे बना दे, क्योंकि वो इलाका बहुत बड़ा है ना। 5 सूबों के गवर्नर होंगे, थोड़ा थोड़ा बनेगा, उसकी इस्लाह हो सकेगी। तो आज हुकूमत अभी ऐलान किया हुकूमत ने कि कोयटा के 2 ज़िले बना दिए हैं, और इसी तरीके से जो डिवीज़न है उनका वो कर रहे हैं, डिवीज़न लेवल पे कर रहे हैं। ये वो उन्होंने इसमें किया है, बलूचिस्तान के जो ना काफ़ी ज़िले छोटे छोटे वो कर रहे हैं। लेकिन मैं अभी भी ये तजवीज़ दे रहा हूँ, आप भी दिया करें तजवीज़। हम कुड़ते हैं ना पाकिस्तान के लिए, तो हमारे दिल में मैं हमेशा कोई ना कोई मुतबादल तजवीज़ दे रहा होता हूँ। पेट्रोल की मैंने बात की है, तो मैंने कहा ईरान से खरीदो पेट्रोल, ईरान से धड़ाधड़ खरीदो। कोई सही क़यादत होती ना आवाम को करने वाली, तो अब हम 50 रुपए लीटर के पेट्रोल के ऊपर बैठे होते, इंडस्ट्री सस्ती हो जाती, महंगाई कंट्रोल हो जाती हमारे। मैंने आपको कल बताया है ना कि एक सहाफ़ी ने ईरान में 22 लीटर पेट्रोल अपनी कार में डलवाया, 22 लीटर। तो कितने पैसे दिए? पाकिस्तानी 250 रुपए। 250 रुपए में 22 लीटर, और हमें इधर 1 लीटर भी नहीं मिलता। अब 1 लीटर भी 300, 350 से ऊपर चला गया है ना। ऐसे ही जुल्म के अपने मुल्क अवाम के लिए कोई नहीं सोचता भाई, सीधी बात है। इनकी फैक्ट्रियां 1 से 10 हो रही हैं, 10 से 20 हो रही हैं, इनकी फैक्ट्रियां हो रही हैं सबकी। इमरान हो, नवाज हो, ये शबाज हो, जरदारी हो, ये इन्होंने पहले अपने घर भरते हैं ये, फिर जनाब अली ये सारी चीज़ें करते हैं। तो इनको आवाम का सोचना चाहिए। बलूचिस्तान में जो इन्होंने ज़िले बनाए हैं ना, ये अच्छी बात है, और इसको मज़ीद वो सूबे बनाएं, 5 सूबे बनाएं। आप भी तजवीज़ दें। मैंने ये तजवीज़ दी है 5 सूबों वाली, लेकिन अब वो ज़िलों का परसों ही दी थी, तो आज उसके ऊपर हो रहा है। अच्छा, अगली जनाब अली, अफ़गानियों के लिए जो डेड लाइन थी ना, वो ख़त्म हो गई है। अफ़गानियों के लिए डेड लाइन ख़त्म हो गई है, और ये हमेशा आगे पीछे करते रहते हैं। एक काम के जब पीछे नहीं ना पड़ते, 2 दिन आके सफाई करेंगे, तीसरे दिन भूल जाएंगे, चौथे दिन वहाँ उसी तरह गंद पड़ा होगा। ठीक है, इंक्रोचमेंट हो, ये वो, अवाम भी ताउन करे, और अफ़गानियों को अपने घर बाइज़्ज़त तरीके से वापस भेजें, बाइज़्ज़त तरीके से वापस भेजें, और बॉर्डर पे ज़्यादा सख्ती करें। उधर जो है ना वो बॉर्डर को कंट्रोल करें, हमारी रेंजर्स, हमारी जो फौज है, रेंजर्स है, बॉर्डर को कंट्रोल करें। और अफ़गानियों के लिए डेडलाइन आज हुकूमत ने कहा है कि आज ख़त्म हो गई है, अब हम फिर ऑपरेशन करेंगे और उनको अपने घर भेजेंगे जी। ठीक है, ये है जी। अगली बड़ी दिलचस्प खबर जी आपको,
ہاں انہوں نے کہا جی کہ میں یہ لطیفہ پہلے لطیفہ سنا لیتا ہوں پھر آپ کو دوسری بات کروں گا۔ وہ کسی کے گھر شادی ہو رہی سی نا، تو پڑوسیوں سے وہ چارپائی مانگنے گیا۔ مانگتے ہیں دیہاتوں میں، آپ کو پتہ ہے شادی ہو تو بسترے چارپائیاں ہم مانگتے ہیں دیہاتیوں سے۔ تو وہ ایک گیا دیہاتی، کہنے جی مینوں نا ایک چارپائی چاہیے ہے۔ تو اگوں جڑا دین والا سی نا انہیں کہا سا جی چارپائیاں تو ساڑیاں صرف دو نے، تے ایک تے میں تے میرا ابا سونے ہاں، تے دوسری تے میری بیوی تے میری ماں سوندیاں نے، چارپائی کوئی نہیں۔ انہیں کہا کہ چارپائی دے نہ دے اپنے جوڑے تو ٹھیک کر لے، میاں بیوی کٹھے سویا کرو، امی ابو او علیحدہ سون تے تسی علیحدہ، تے چارپائی دے نہ دے جوڑے ٹھیک کر لو۔ ادھر صورتحال ہے، اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ جناب چینی کی قیمتیں کنٹرول کر رہے ہیں، اور جو وزیر داخلہ ہے جس نے یہ چینی کی اور یہ ساری اندر کی حالت بتانی تھی، وہ باہر دورے پہ ہے، اور جو اسحاق ڈار وزیر خارجہ ہے وہ چینی کی قیمت بتا رہے کہ اپنے جوڑے ٹھیک کرو۔ ویسے محسن نقوی نے ریکارڈ قائم کر دیا پاکستان کا، آپ کو پتہ ہے جب سے پاکستان بنا ہے کسی وزیر داخلہ نے اتنا بیرون ملک دورہ نہیں کیا۔ یہ وزیر داخلہ کون ہوتا ہے؟ جو اندر کے حالات دیکھتا ہے۔ تو جب اندر کے حالات وہ دیکھ ہی نہیں رہا تو دہشت گردی تو چلنی ہے۔ بلوچستان میں دہشت گردی، کے پی کے میں دہشت گردی، اس کو کنٹرول کس نے کرنا ہے؟ وزیر داخلہ نے۔ اس کو پہلے ہی آپ نے دو عہدے دیے ہوئے، ایک کرکٹ کا اور ایک وہ وزیر خارجہ بھی بنا ہوا ہے۔ خدا کا خوف کرو، خدا کا خوف کرو۔ غصہ قدرتی آتا ہے۔ جو وزیر داخلہ ہے اس کو اپنا داخلے کا کام کرنے دو، جو وزیر خارجہ ہے وہ اپنا کام کرے۔ اسحاق ڈار چینی کو کنٹرول کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور جو ہمارا وزیر داخلہ ہے وہ بات کر رہا ہے باہر پھر رہے وہ۔ تو یہ صورتحال ہے جی، یہ ریکارڈ بھی بن گیا، آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ یہ ریکارڈ بن گیا، ٹھیک ہے۔ آگے ہیں جی ایک اور افسوسناک واقعہ۔ ہر روز کوئی نہ کوئی افسوسناک واقعہ ہوتا ہے۔ آج کا یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے، کوئی وہ تھی 12 سال کی ایک بچی تھی کنیز فاطمہ کے نام سے، وہ کسی کے گھر میں کام کرتی تھی گلبرگ والی سائڈ پہ، نصیر آباد گلبرگ میں۔ تو وہاں انہوں نے اس کو تشدد کیا اور اس کو مار دیا، مار کے ڈیڈ باڈی کو ہسپتال لے گئے کہ جناب اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے، اور اس لڑکی کے بچے ماں کو فون کیا، باپ کو، وہ آئے تو ہسپتال والوں نے کہا جی یہ تو ہمارے پاس لائے ہی مری ہوئی تھے، انہوں نے گھر میں ہی مار دی ہے۔ ظلم کی انتہا ہے۔ بہت بڑا کوئی امیر آدمی ہے جو گلبرگ میں رہتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس نے یہ اس بچی کو مار دیا ہے۔ ایسے واقعات سر جی ہمارے پاس بہت ہوتے ہیں، افسوس کی بات ہے، بہت ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگلی خبر یہ ہے کہ ایران کے وزیر خارجہ نے قطر کے وزیر خارجہ سے ملاقات کی ہے، ادھر حملہ بھی کیا ہے کل اور ملاقات بھی کی ہے۔ اب یہ ہے نا عجیب بات، حملہ بھی ہو رہا ہے اور ملاقات بھی ہو رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اگلی خبر یہ ہے کہ نون لیگ نے گلگت بلتستان میں اپنا گورنر بنانا ہے، اور 3 بندوں کی کمیٹی بن گئی ہے جس میں رانا ثناء اللہ، میر مقام اور ایک اور ہے۔ تو 3 بندے یہ طے کریں گے گورنر کون ہوگے جی، گورنر کس کو لگائیں۔ تو گورنر جناب بلوچستان اس میں جی بی میں لگ رہا ہے، حالانکہ وہاں ہمارا وزیر اعلیٰ بن سکتا تھا، لیکن شبو جو مریم کے چچا ہیں ان کی وجہ سے یہ کام نہیں ہوا۔ اور اس کے ساتھ ہی اگلی ایک خبر ہے جی، جو آزاد کشمیر کا الیکشن کمیشن ہے نا، اس نے فیڈرل حکومت سے ہیلی کاپٹر مانگا ہے کہ جناب دور دراز علاقوں میں ہم نے بیلٹ باکس اور وہ ساری چیزیں پہنچانی ہیں، تو ہمیں جناب علی وہ آزاد کشمیر میں ہیلی کاپٹر دیا جائے۔ آزاد کشمیر کے الیکشن بھرپور طریقے سے ہو رہے ہیں، اور وہاں پہ جناب علی امیدوار 45 ٹوٹل سیٹیں ہیں، تو 800 سے زیادہ امیدوار ہیں، اتنے لوگ دلچسپی لے رہے ہیں۔ اور پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، انہوں نے بائیکاٹ ہی کرنا ہے۔ گلگت بلتستان میں بھی 2 امیدوار ان کے جیتے ہیں، دونوں پھر کسی اور پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جو وہ نہیں ہے، اسے کیا کہتے ہیں، بلہ نہیں ہے، بلے کے بغیر ہم نے نہیں لڑنا۔ تو بات ان کی بھی شاید ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جی، ٹھیک ہے۔
تو یہ آج کا ہم نے ویلاگ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. جو دوست ہمیں اس وقت یاد آ رہے ہیں تو لندن سے علی بھائی عرف نذیر وہ، اور غلام حسین چاچا، اور جناب علی ہمارے آکسفورڈ کے چودھری محمد علی صاحب، آکسفورڈ سے ہی چودھری عظمت صاحب، آکسفورڈ سے ہی جناب اکرم گجر صاحب، راجہ ریاض صاحب، اور جناب علی الطاف صاحب، اور ایوب صاحب. 2 ایوب ہیں، ایک ایوب سنگیا اور ایک ایوب وہ کافی والے کوکو والے ایوب، وہ یاد آ رہے ہیں. حبیب صاحب، یہ جو مجھے ادھر پیار جنہوں نے دیا ہے بہت زیادہ. اور برمنگھم سے چوہان صاحب آپ کو سلام، افروز کو سلام، نایاب کو سلام، اور بیٹی جو ہے ہماری ان کو بھی سلام، مسز چوہان صاحب کو، ان کو بھی سلام. آپ کا انشاءاللہ کام ہو جائے گا. اور لندن سے ہمارے منصور خان صاحب پاکستان اس وقت پہنچے ہوئے ہیں. میں ان کے گھر میں بیٹھا ہوں، وہ میرے گھر چلے گئے ہیں. ٹھیک ہے گھر سے مراد وہ لاہور میں ہے پی سی ہوٹل میں، اور میں ادھر مانچسٹر میں ہوں. تو اس کے علاوہ سر جی ہمارے اور نعیم اوان صاحب ہیں، ہمارے نئے ممبر بنے ہیں جی اس کے قانونی ٹی وی کے. قانونی ٹی وی کے وہ ایک دھرابی صاحب ہیں، ان کو میں نے کہا ویڈیو بنایا کرو. اور قانونی ٹی وی کے جو ممبران ہیں نا ہمارے، جو صحافی بنے ہیں، ان میں زرین خان اسلام آباد سے، ان میں فراز چودھری صاحب گجرات سے، ان میں سلیم صاحب بے نظیر آباد سے، اور اس کے ساتھ ہی وہ دھرابی صاحب کا میں کہہ رہا ہوں وہ، اور بہت سارے جو ہے نا وہ بنے ہیں. تو وہ ہمیں اپنی رپورٹیں بھیجیں تاکہ ہم ان کی رپورٹیں شامل کریں، اور واٹس ایپ میں رابطہ کریں. آپ کے رشتے ناتوں کے لیے رابطہ کریں، اپنے بچوں کی سی ویاں بھیجیں، انشاءاللہ اچھے طریقے سے آپ کو ہم امداد کریں گے. اور گروپ لائف انشورنس کا کیس ابھی نہیں لگا. اور اس کے علاوہ قانونی مشاورت کے لیے ہمارے دروازے ایسے کھلے ہیں، جیسے یہ میں کھول رہا ہوں، یہ ایسے دروازے کھلے ہیں. آپ ہم سے قانونی مشاورت کسی وقت بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. منصف اوان، تیرا اللہ نگہبان، زندہ باد پاکستان، ایران کو سلام. دیکھو جی میں ਇੱਥੇ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਹਾਂ. ਅੱਜ ਬਰਤਾਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ 33 ਡਿਗਰੀ ਗਰਮੀ ਰਹੀ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਸਾਰੇ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸਨ ਕਿ ਹਾਟੈਸਟ ਡੇ. ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ, ਮੈਂ ਖਾਲਸ ਇੱਕ ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਫਿਰ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਗਰਮੀ ਐਡੀ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਪੰਖੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਏਸੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ, लेकिन मंजी ढा के कोई बाहर नहीं बैठा. ये देख रहे हैं कोई मंजी ढा के बाहर नहीं बैठा कि जनाब अली इत्थे गर्मी लग रही ते असीं बाहर बैठीए. कोई बंदा देखो है तुसी, मैं तुहाडे सामने ही चला जा रहा, कोई बंदा बाहर नहीं. और ये दूर दराज इलाके ने शहरां दे, उहदे विच भी फुटपाथ दा सिस्टम देखो, इन्हां दे पानी दे सिस्टम देखो, कोई गटर नज़र नहीं आ रहा खाली तुहानूं ढक्कन तो बगैर. और ये सारा जनाब अली है देखो, ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਘਰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕੁਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਰੋਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਰੋਜ਼ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਜੰਗਲ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ. ਤੇ ਉਹ ਘਰ ਬੜੇ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸੇਬਜ਼ਦਾ ਘਰ, ਉਹ ਕਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਹੈ ਕਈ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਇੱਥੇ ਉੱਥੋਂ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਹੀ ਡਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਜਿੰਨੀ ਨਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਆਏ. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਘਾਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਟਾਉਣਾ ਇੱਥੇ ਬੜਾ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ. ਜਾਂ ਤੇ ਆਪ ਕੱਟੋ, ਆਪ ਹੀ ਕੱਟਦੇ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕ, ਆਪ ਹੀ ਕੱਟਦੇ ਨੇ. ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਆਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਾਸ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਔਰ ਉਹ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ. ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਫਿਰ ਡਰਾਉਣੇ ਘਰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਕਈ ਨਾ, ਡਰਾਉਣੇ. ਬੜਾ ਪੀਸਫੁਲ ਏਰੀਆ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਡੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ. ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, लेकिन बिल्कुल सन्नाटे छाए हुए ने बिल्कुल. अभी इसमें इस गली में गया हूँ तो जनाब कोई बंदा नहीं है, इस गली में गया हूँ कोई बंदा नहीं, कोई शोर शराबा नहीं, कोई एसियों की आवाज़ नहीं, कुछ नहीं. ठीक है.
اے میرا گھر ہے تے دیکھو جناب علی یہ بھی اسی طرح اٹا ہوا ہے ہر چیز دے نال اے میری کار پارکنگ ہے تے اے گھر آج میں ادھر بہت خوبصورت ایک چیز آپ کو دکھانا چاہتا ہوں یہ ایک چرچ ہے جس میں آج ہم جمعہ پڑھنے آئے ہیں چرچ آپ کہیں گے ہے چرچ میں جمعہ ہوتا ہی نہیں ہے یہ ایک کمیونٹی سینٹر ہے یہ سینٹر ہے تو اس میں اتوار والے دن جو ہے وہ جو ہے ہمارے کرسچین بھائی عیسائی جو وہ عبادت کرتے ہیں اور جمعے والے دن یہ ہمارے لیے ہوتا ہے کمیونٹی سینٹر تو اس میں شادیاں بھی ہوتی ہیں ساری ہماری بھی ان کی بھی تو یہ جمعہ جو ہے نا آپ جہاں پڑھ رہے ہیں تو آپ دیکھیں کتنی خوبصورت جگہ ہے کہ ادھر سارے عیسائی کرسچین ہر مذہب کے لوگ جو ہے وہ ادھر وہ یہ اس کا نام ہے جی سینٹ پال فیلڈ کمیونٹی ہال یہ اس کا نام ہے ٹھیک ہے وعلى المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم نشهدك يا ربنا أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه فاللهم اجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته أما بعد إخوة الإيمان والإسلام یہ چرچ کے ساتھ قبرستان بھی ہے جی یہ جہاں ہم نے نماز پڑھی ہے نا یہ چرچ کے ساتھ یہ کرسچینز کا قبرستان بھی ہے اس چرچ میں جی ہم نے جمعہ پڑھا ہے اور باقی تفصیل بھی دیکھیں چرچ میں جمعہ پڑھا ہے